बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 100 साल हो चुकी थी। उनकी अहलिया हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की उम्र 90 साल थी जब उनके यहाँ हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम में ही रिहाइश पजीर थे और उनके बड़े बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम 14 साल से अपनी वालिदा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के साथ मक्के में मुकीम थे। अल्लाह ताला ने एक दिन फरिश्तों की जमात को कौम लूत पर इज़ाब इलाही नाज़िल करने के लिए भेजा। कौम लूत पर अजाब के हवाले से मेरा चैप्टर नंबर 8 जो है वो लेक्चर जो है वो रिकॉर्ड है। आप हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का किस्सा वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, वो फरिश्ते कौम लूत की तरफ जाने से पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी अहलिया हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ लाए और उन्होंने एक सादतमंद बेटे की खुशखबरी सुनाई। फरिश्तों की ये खुशखबरी सुनकर हज़रत सारा अलैहिस्सलाम बहुत हैरान हुई क्योंकि वो बहुत बूढ़ी हो चुकी थी और इसका जिक्र अल्लाह पाक ने कुरान मजीद की सूरह हूद में भी फरमाया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी ये सुन के बहुत हैरान हुए, हैरत ज़दा हुए और उन्होंने फरिश्तों से फरमाया कि जब मुझे बुढ़ापे ने घेरा है तो तुम मुझे किस बात की खुशखबरी सुनाते हो? अब काहे की खुशखबरी? तो फरिश्तों ने आगे से कहा कि हम आपको अल्लाह की तरफ से एक सच्ची खुशखबरी सुनाते हैं, चुनाचे आप मायूस ना हो। चुनाचे दोस्तों, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के 14 साल बाद अल्लाह पाक ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा फरमाए, जिससे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इतने खुश थे कि अल्लाह पाक का बार बार शुक्र अदा किया करते थे। और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की ये पैदाइश उसी साल हुई थी जिस साल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर अल्लाह का घर खाना काबा तमीर फरमाया था। इसी हवाले से मैं यहाँ पे बुखारी और मुस्लिम से एक हदीस बयान करता जाऊं। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, पहली मस्जिद कौन सी बनाई गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मस्जिद हरम। तो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दोबारा अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, और दूसरी? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल मुकद्दस। फिर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया इनके दरमियान कितनी मुद्दत का फासला है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 40 साल की मुद्दत। इसी तरह अहले क़वाब का कहना है बैतुल मुकद्दस की बुनियाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने रखी जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे। इसी तरह वाज़ेह हुआ कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने मस्जिद हरम की तमीर के 40 साल के बाद बैतुल मुकद्दस की बुनियाद रखी, जिसको बाद में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुकद्दस को मुकम्मल तमीर फरमाया। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 96 में इरशाद फरमाया, बेशक जो पहला घर बनाया गया लोगों की इबादत के लिए वो मक्के में है। इससे साबित हुआ कि जमीन पर अल्लाह की इबादत के लिए सबसे पहला घर काबतुल्लाह है और वही किबला अव्वल है। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की नबूवत की, नबी होने की जो गवाही है वो कुरान पाक में खुद दी गई है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक की सूरह सफात में ये इरशाद फरमाया, हमने उनको यानी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसहाक अलैहिस्सलाम की बिशारत दी और वही नबी और वही नेकोकारों में से होंगे, और हमने उन पर यानी कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम पर और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम पर बरकतें नाज़िल की थी। और इन दोनों की औलादों में सुहाले लोग भी हैं और अपने रब पर सरी जुल्म करने वाले गुनाहगार भी। दोस्तों, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की शादी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भाई नुखर की पोती रुफ़का से हुई और शादी के वक्त आप अलैहिस्सलाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की उम्र जो थी वो 40 साल थी। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को औलाद की बहुत ख्वाहिश और तमन्ना थी और इसीलिए वो अल्लाह पाक की बारगाह में बहुत दुआएं किया करते थे। आप अलैहिस्सलाम की दुआएं कबूल हुई और अल्लाह पाक ने शादी के 20 साल के बाद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को 2 जुड़वा बेटे अता फरमाए। आपके पहले और बड़े बेटे का नाम मोहिसू रखा गया और अहले अरब आपको मोहिज के नाम से पुकारते थे, और दूसरे बेटे का नाम यकूब रखा गया जिनका लकब इसराइल था और आपकी औलाद बनी इसराइल कहलाई। यहाँ पे दोस्तों बताता चलूं कि मोरखीन लिखते हैं कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को अपने बड़े बेटे मोहिज से बहुत ज्यादा मोहब्बत थी, जबकि आपकी अहलिया को आपके छोटे बेटे हजरत यकूब अलैहिस्सलाम से बहुत ज्यादा मोहब्बत थी। आखिरी उम्र में हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की बनाई खत्म हो गई थी और आप अलैहिस्सलाम नबीना हो गए थे। दोनों बेटे बहुत सादतमंद थे। वो दोनों बेटे अपने बाप की हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की बहुत खिदमत किया करते थे। दोनों बेटों में जो बड़ा बेटा मोहिस था उसको शिकार करने का बहुत शौक था। वो शिकार पे बहुत जाया करता था और अक्सर वो शिकार पे जाके शिकार का गोश्त लाकर अपने वालिद हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया करता था और उनसे बहुत सारी दुआएं समेटा करता था। एक दिन का वाकया है कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का दिल शिकार के गोश्त खाने को किया तो आप अलैहिस्सलाम ने इस बात का जिक्र अपने बेटे मोहिस से किया। वो अपने वालिद की इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए फौरन शिकार पे रवाना हो गए।
اس بات کا علم آپ کی والدہ کو ہوا اور انہوں نے اپنے بیٹے یعقوب سے یہ بات کی کہ کیا ہی اچھا ہو کہ اگر تم بکری کو ذبح کرو اور اس کا گوشت بناؤ اور یہ کھانا اپنے والد کو پیش کرو تو تمہیں کتنی دعائیں ملیں گی۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی والدہ کی اس حکم پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ انہوں نے جلدی سے بکری کو ذبح کیا، اس کا کھانا بنایا اور وہ فوراً اپنے والد حضرت اسحاق علیہ السلام کی خدمت میں پیش ہو گئے۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے وہ کھانا تناول فرمایا اور بہت ساری دعائیں دی۔ اللہ تمہارے مرتبے کو بلند فرمائے اور اللہ تمہاری نسل میں انبیاء اور بادشاہ پیدا فرمائے اور تمہیں کشادہ رزق اور اولاد کثیر عطا فرمائے۔ کچھ دیر کے بعد معیز شکار کا گوشت لے کر حضرت اسحاق علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کھانا کھانے کی درخواست کی۔ یہ سن کر حضرت اسحاق علیہ السلام بہت حیران ہوئے اور فرمانے لگے کہ ابھی تو تم نے مجھے کھانا کھلایا ہے۔ یہ سن کر معیز بھی بہت حیران ہوئے اور کہنے لگے کہ ابا جان میں تو ابھی حاضر ہوا ہوں۔ تب حضرت اسحاق علیہ السلام جان گئے، سمجھ گئے کہ وہ ان کے چھوٹے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام لائے ہوں گے، لہٰذا انہوں نے اپنے بڑے بیٹے معیز کے کھانے کو بھی تناول فرمایا اور اس کو بھی دعا دی کہ تمہاری نسل سرسبز اور شاداب زمین پر پلے اور پھولے اور ان کے رزق میں اللہ پاک خوب اضافہ فرمائے۔ دوستو، معیز کو اپنے بھائی حضرت یعقوب علیہ السلام کا سبقت لے جانا بہت ناگوار گزرا اور وہ شدید غصے میں آ گئے اور وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے دشمن بن گئے۔ معیز کے غم و غصے کا علم جب آپ کی والدہ کو پتہ چلا تو ان کو بہت خوف محسوس ہونے لگا کہ کہیں وہ یعقوب کو قتل نہ کر دیں۔ چنانچہ آپ کی والدہ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا کہ تم فوراً ملک شام سے چلے جاؤ اور جا کر اپنے ماموں جان جو حران میں رہتے ہیں ان کے پاس جا کے رہائش پذیر ہو جاؤ۔ جب معیز کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو میں تمہیں واپس بلا لوں گی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کو جب اس بات کا پتہ چلا تو ان کو بھی اس معاملے کی نزاکت کا احساس تھا، چنانچہ انہوں نے اپنی اہلیہ کے اس فیصلے کی حمایت کی اور فوراً حضرت یعقوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ ایسے ہی کریں۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے والد حضرت اسحاق علیہ السلام اور اپنی والدہ سے ڈھیروں دعائیں لے کر ملک شام سے ہجرت فرما گئے۔ دوستو، بنی اسرائیل نے حضرت اسحاق علیہ السلام کو اللہ کی کتاب توریت میں تحریف کر کے ذبیح اللہ قرار دیا۔ توریت میں یوں تھا کہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا، لیکن اسرائیلیوں نے توریت میں تحریف کر کے یہ لکھ دیا کہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اکلوتے بیٹے اسحاق کو ذبح کرنے کا حکم دیا۔ یہ اسی بات میں جو اسحاق نام ہے بیسیکلی یہ تحریف کیا گیا تھا، یہ اضافی ڈالا گیا تھا اور یہ سراسر جھوٹ ہے۔ اسی وجہ سے بنی اسرائیل کو عرب سے حسد ہے اور حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اکلوتے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام ہی اکلوتے بیٹے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ دوستو، اہل عرب سے حسد کی وجہ صرف اور صرف یہ تھی کیونکہ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں تھے اور اسی نسل میں سب سے افضل آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں۔ دوستو، حضرت اسحاق علیہ السلام نے 180 سال کی عمر میں وفات پائی، جبکہ بعض مقامات پر کتابوں میں 160 کا لفظ بھی تحریر ہے، اور وفات کے وقت حضرت اسحاق علیہ السلام کے دونوں بیٹے معیز اور حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے والد کے پاس موجود تھے۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کے دونوں بیٹوں نے حضرت اسحاق علیہ السلام اپنے والد کو اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو میں کافی معلومات آپ کو ملی ہوں گی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہوں تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس کو آگے اپنے فیملی ممبرس میں اور اپنے دوستوں میں بھی سپریڈ کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔